शोहदा के वरसा अपनी मर्जी से धरना दिए बैठे हैं। किसी ने दबाव नहीं डाला, किसी हुकूमत और सियासी जमात के खिलाफ नहीं। कई रोज से धरना जारी है, एक पत्ता भी नहीं टूटा। धरनों में किसी को नुकसान नहीं पहुंचाया। हम पुरअमन लोग मजलूम हैं, जालिम नहीं। वजीर आजम इमरान खान का कोयटा के धरने में आए, ये ना सोचें कि उन पर तनकीद की जाएगी। शोहदा कमेटी के सैयद आगा रजा और अल्लामा अली हसनैन की प्रेस कॉन्फ्रेंस। मश में मजदूरों के कत्लेआम को आज छठा रोज। सानिया के लवाहिकीन की दाद रसी ना हो सकी। कोयटा की शदीद सर्दी में खुले आसमान तले मुतासिरीन इंसाफ के मुंतजिर। वजीर आजम इमरान खान की आमद का इंतजार। एक माह गुजरे या एक साल, इमरान खान के आने तक मैयतें नहीं दफनाएंगे। शुरका का ऐलान। वजीर आजम इसी हफ्ते कोयटा जाएंगे। हुकूमत की यकीन दहानी। एक ही भाई था जो सानहे में चला गया। जुल्म की ये तवील रात कब खत्म होगी? गम के पहाड़ तले दबी बहन की दुहाई। रियासत बताए हमारा कसूर क्या है? ये खून नाहक आखिर कब तक? तहफ़्फ़ुज़ कब मिलेगा? कोयटा में मुजाहरे के दौरान बच्चों के हाथों में बैनर्स, लबों पर एक ही सवाल। कोई है जो इस दुखी माँ के दर्द का मदावा करे? सेकंड ईयर का तालिब इल्म छुट्टियों के दौरान मजदूरी करने मच गया, लेकिन वापस उसकी मैयत आ गई। आमिना बीवी पर गम के पहाड़ टूट पड़े। काश के उस रोज बेटे को रोक लेती। दुखी माँ की फरियाद अर्श हिलाने लगी। हम आपका इंतजार कर रहे हैं, कोयटा वाले आपका इंतजार कर रहे हैं। We would urge the Prime Minister once again that he goes there and he consoles their grief. उन दुखी माओं के लिए दिलासा मांग रहे हैं। कातिलीन को उनके कैफिरे किरदार पे पहुंचाना। कल तो वजीर आजम नहीं था तो फौरन पहुंच गया। ये धरना तब तक चालू रहेगा जब तक हमारे मुतालबात पूरे नहीं होंगे। तब तक हम यहाँ धरने में एहतजाज करते रहेंगे। बहुत कुछ सोचने पे मजबूर भी कर रहा है। जुल्म हुआ है और हम जुल्म के इंसाफ के लिए बैठे हुए हैं। रियासत का हुक्मरान एक बाप की तरह होता है। सानिया मश के मुतासिरीन से इज़हार यकजहती के लिए मुतादिद शहरों में एहतजाज। कराची में 19 मकामात पर धरना। पावर हाउस चौरंगी, नुमाइश चौरंगी, सफारी पार्क, शारे फैसल, नीपा चौरंगी, नाजिमाबाद, अंचोली और सरजानी पर भी एहतजाज। लाहौर में गवर्नर हाउस के बाहर धरना। ख्वातीन की बड़ी तादाद भी मौजूद। इस्लामाबाद में भी शिया बरादरी का एहतजाज। आज तक ना सिर्फ दहशतगर्द हमला कर सकते हैं, मगर इंतहा पसंदी की बात भी कर सकते हैं, तो फिर हमारा नेशनल एक्शन प्लान भी नाकाम है। हमारा रियासत का नाकामी है। रियासत नाकाम हो चुकी है। एक ही मुतालबा है, जीने तो। जालिम के सामने सर नहीं झुकाएंगे। आज तक किसी शहीद के वरसा को इंसाफ नहीं मिला। पाकिस्तान में लाशों को भी एहतजाज करना पड़ती है। पूरा पाकिस्तान लवाहिकीन के साथ खड़ा है। शहीद मजदूरों को इंसाफ जरूर मिलना चाहिए, ये इनका हक है। बिलावल भुट्टो का रद्द अमल। हुक्मरान यहाँ पर नहीं आता तो वो सुन ले, फिर ये कौम उसको अब इस्लामाबाद में इस कुर्सी पर बैठने की इजाजत नहीं देगी। मैं इमरान खान साहब को भी कहती हूँ कि खुदारा आओ, आपको यहाँ आना पड़ेगा, इनके सरों पर हाथ रखना पड़ेगा। खुदा के वास्ते मखलूक खुदा पर रहम करो। इमरान खान सियासत छोड़ो, कोयटा आओ। नहीं आए तो कौम इस्लामाबाद में बैठने नहीं देगी। मरियम नवाज की वजीर आजम को वार्निंग। क्या आप अनाथ मुतासिरीन के दुख से पड़ी है? आ जाए, थोड़ी तनकीद बर्दाश्त करें। रियासत का किरदार माँ की तरह से होता है। रहनुमा नून लीग की कोयटा धरने में शिरकत के मौके पर गुफ्तगू। अल्लाह ताला आपको सब्र दे। ना शायद मैं इस वक्त आपके लिए सवाए आपके लिए आवाज उठाने के मैं कुछ कर सकूं। इमरान खान का कोयटा में ताज़ियत के लिए ना जाना समझ से बाहर। तब्दीली सरकार का हर लम्हा मुल्क पर भारी। हुकूमत से जितनी जल्दी जान छूट जाए उतना ही मुल्की मफाद में बेहतर होगा। शाहिद खाकान अब्बासी की लंदन में मीडिया से गुफ्तगू। साबिक वज़ीर आज़म ने कहा कि गिरफ्तारियों से नहीं घबराते, सेनेट इलेक्शन में भरपूर हिस्सा लेंगे। PDM का इत्तेहाद मकासद की तकमील तक कायम रहेगा। तनकीद करना बंद करें, सानहे पर सियासत न करें। विफाकी वज़ीर इत्तलात का ऑपोजिशन को जवाब। शिबली फराज का कहना है कि धरने के खात्मे के लिए मुज़ाकरात जारी हैं। चाहते हैं कि शोहदा की तदफीन जल्द हो। सानिया मश में गफलत बरतने पर डिप्टी कमिश्नर कच्छी को ओहदे से हटा दिया गया।
پاکستان کے ساتھ مل کر سانحہ مرچ کی تحقیقات کریں گے، افغانستان کا اعلان۔ افغان وزارت خارجہ کا اسلام آباد میں سفارت خانے اور قونصلیٹ جنرل کوئٹہ کو خط، دہشت گرد دونوں ممالک کے مشترکہ دشمن قرار۔ لانچ راکٹ سسٹم فتح 1 کا کامیاب تجربہ۔ DGISPR کے مطابق فتح 1 میزائل 140 کلومیٹر تک ہدف کو نشانہ بنانے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ پاکستان کا گردشی قرضہ 2306 ارب روپے تک پہنچ گیا۔ رواں مالی سال کے 5 ماہ کے دوران گردشی قرضے میں 155 ارب روپے کا اضافہ ہوا۔ سندھ میں پارلیمانی سیکرٹریز کی موجیں لگ گئیں۔ 50,000 روپے کا خصوصی الاؤنس، رکن اسمبلی کے برابر تنخواہیں، ڈرائیور سمیت سرکاری گاڑیاں، 45,000 روپے ہاؤس الاؤنس، بیرون ملک دوروں کا فضائی ٹکٹ بھی سرکاری خرچے پر۔ اسمبلی میں ترمیمی بل منظور۔ اسلام آباد میں فورن گریجویٹس کا احتجاج ختم، طلباء اور PMC کے درمیان مذاکرات، پاکستان میڈیکل کمیشن کے جائز مطالبات ماننے کی یقین دہانی۔ کورونا کی کارروائیاں جاری، ایک ہی روز میں مزید 50 افراد دم توڑ گئے، اموات کی تعداد 10,511 ہو گئی، 2,482 نئے کیسز رپورٹ، فعال کیسز کی تعداد 34,000 سے بڑھ گئی۔ اسامہ ستی قتل کیس کی تحقیقات، GIT کا اجلاس آج ہوگا، مدعی مقدمہ ندیم یونس ستی کو بھی طلب کر لیا گیا، زیر حراست پولیس اہلکار بھی پیش ہوں گے۔ ڈسٹرکٹ جیل ملتان کی انتظامیہ قیدی پر مہربان، قتل کے مقدمے میں گرفتار مجرم جیل میں ٹک ٹاک کی ویڈیوز بنا کر وائرل کرنے لگا۔ نیوز کی خبر پر وزیر جیل خانہ جات پنجاب فیاض الحسن چوہان کا نوٹس، IG پنجاب کی سربراہی میں کمیٹی تشکیل، 48 گھنٹے میں رپورٹ طلب۔ بہاولپور کے علاقے حاصل پور میں والدین اور بھائیوں کے سامنے 17 سالہ لڑکی کے ساتھ اجتماعی زیادتی کا کیس، خاتون سمیت 3 ملزمان گرفتار، دیگر 3 درندوں کی تلاش جاری۔ قصور کے علاقے چونیا میں اڈا بقاپور کے موقع پر تیز رفتار کار کا گدھا ریڑھی کے ساتھ تصادم، ریڑھی کے پاس اسکرین کو توڑ کر چہرے پر لگنے سے کار سوار کی دونوں آنکھیں ضائع ہو گئیں، ریڑھی کا مالک فرار، زخمی اسپتال منتقل۔ پیر محل میں درخانہ روڈ پر دھند کے باعث مسافر بس الٹ گئی، 15 سے زائد مسافر زخمی، 3 کی حالت تشویشناک، مسافر بس صادق آباد سے سیالکوٹ جا رہی تھی۔ پنجاب کے کئی شہر دھند کی لپیٹ میں، حد نگاہ انتہائی کم، موٹر وے M5 ملتان سے روہڑی تک بند، موٹر وے M1 پشاور سے ملتان تک میں شدید دھند کے بعد ٹریفک کے لیے بند کر دی گئی۔ ترجمان موٹر وے پولیس کے مطابق مسافروں کو غیر ضروری سفر نہیں کرنا چاہیے، ملک بھر میں سرد موسم کی شدت برقرار۔ الیکشن میں ناکامی پر ٹرمپ کے حامیوں کی کیپٹل ہل پر چڑھائی کا معاملہ، الیکٹورل کالج کی عمارت میں گھسنے والے 80 افراد گرفتار، بغاوت کے مقدمے سمیت دیگر آپشنز پر غور۔ واشنگٹن میں 21 جنوری تک ایمرجنسی نافذ، ٹرمپ کے حامیوں کی پولیس کے ساتھ جھڑپوں اور مسلح مظاہرین کی فائرنگ سے خاتون سمیت 4 افراد ہلاک ہو گئے، متعدد زخمی ہوئے۔ سیکرٹری جنرل اقوام متحدہ کی سیاسی رہنماؤں کو اپنے کارکنوں کو قابو میں رکھنے کی ہدایت۔ نسل پرستی کی بنا پر سلوک ناقابل قبول، کیپٹل ہل پر چڑھائی کرنے والے ٹھگوں سے امتیازی سلوک کیا گیا، اگر احتجاج کرنے والے سیاہ فام ہوتے تو سلوک مختلف ہوتا۔ گزشتہ سال سیاہ فام مظاہرین کو طاقت کے زور پر نمٹ کر منتشر کیا گیا۔ نو منتخب امریکی صدر جو بائیڈن کی سیکیورٹی حکام پر تنقید۔ کیپٹل ہل پر ریپبلکنز کے حملے کے ٹرمپ کے جڑوں میں بیٹھنے لگا، امریکی صدر کی چھٹی کرانے پر غور۔ اسپیکر نمائندگان نینسی پیلوسی کہتی ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ کا صدر کے عہدے پر رہنا امریکہ کے لیے خطرناک، کانگریس صدر ٹرمپ کو ہٹانے کے لیے تیار ہے، نائب صدر اور کابینہ 25ویں ترمیم بحال کرتے ہیں، ٹرمپ کو فوری ہٹایا جا سکتا ہے۔
कैपिटल हिल पर ट्रंप के हामियों के हमले का मामला। अमेरिकी सदर का फेसबुक अकाउंट गैर मुअय्यना मुद्दत तक के लिए ब्लॉक। बानी फेसबुक मार्क जुकरबर्ग का कहना है कि ट्रंप का अकाउंट नौमुंतखब अमेरिकी सदर जो बाइडन के ओहदा संभालने तक मुअत्तल रहेगा। सदर ट्रंप का अकाउंट हमला आवरों की हिमायत में तबसरे पर 24 घंटे के लिए ब्लॉक किया गया था। अमेरिका की नुमाइंदगी एजाज की बात, पुरअमन इंतकाल इक़्तिदार की बात पर कायम हूँ। सारी तवज्जो नई इंतजामिया को इक़्तिदार की मुंतकली पर मरकूज। 20 जनवरी को नई इंतजामिया अमेरिका की बागडोर संभाल लेगी। सबको मिलकर अमेरिका की बेहतरी के लिए काम करना होगा। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का वीडियो पैगाम। कैपिटल हिल पर हंगामा आराई की मजम्मत।